अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद काशिफ खुर्शीद। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई सीरीज़ का आगाज़ कर रहा हूं और ये सीरीज़ है फ़लस्तीन के हवाले से। जब से गाज़ा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, बीइंग ए मुस्लिम, मैं इस चीज़ के बारे में कह सकता हूं कि मुझ समेत दुनिया भर के मुसलमान बहुत ज़्यादा अफ़सरदा हैं। ख़ास तौर पे जब हम वीडियोज़ देखते हैं उन छोटे बच्चों की और उनको तकलीफ़ की हालत में देखते हैं, बीइंग ए फ़ादर, मुझे बहुत ज़्यादा दुःख होता है। और आप तो यकीन मानें, कोई वीडियो सामने आती है तो उसको फ़ौरन से आगे कर देते हैं। तो वो उस चीज़ को फ़ेस नहीं कर पाता कि कैसी एक रियलिटी है कि हम हर इम्यूनिटी, हर चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हैं, लेकिन हमारे मुसलमान बहन-भाई इस वक़्त इतनी ज़्यादा कर्ब की हालत में हैं कि उस तकलीफ़ का हम अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। और लेकिन जब मैं उनके ईमान को देखता हूँ और जिस तरह वो अल्लाह को याद कर रहे होते हैं, तो यकीन मानें मुझे अपना ईमान उनके सामने कमज़ोर कमज़ोर महसूस होता है। बहुत गुस्सा आता है, बहुत डिप्रेशन में जाता हूँ और बड़ी एक अजीब-सी कैफ़ियत होती है। तो पिछले कुछ दिनों के अंदर मैं कोशिश कर रहा था कि अपने उस सारे जज़्बात को मैं चैनलाइज़ कर सकूँ, उस एनर्जी को, चाहे वो नेगेटिव है, उसको मैं चैनलाइज़ कर सकूँ जिससे कोई बेहतरी आ सके। मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ डॉक्टर इसरार का और यकीन मानें, मैंने रिसेंटली उनकी एक वीडियो सुनी और उस वीडियो ने मुझे इस एनर्जी को चैनलाइज़ करने का मौका दिया। डॉक्टर इसरार की वीडियो में बड़ा खूबसूरत सा क्लिप था। वो कहते हैं कि जब हज़रत मूसा और उनकी उम्मत को भूख लगी और जब उनके लिए सख्ती मामलात हुए तो उन्होंने दुआ की तो ऊपर से मानो सलवा उतरा। जब उनको प्यास की शिद्दत महसूस हुई तो उन्होंने ज़मीन पर असा मारा और 12 चश्मे फूट पड़े। लेकिन जैसे ही अगर हम बात करें दूसरी तरफ हमारे प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो उन्होंने ह्यूमन लेवल पर जाकर सारी काबशें की। उन्होंने भूख बर्दाश्त की, उन्होंने प्यास बर्दाश्त की, उन्होंने जंगों की सख्ती बर्दाश्त की, उन्होंने मुखालिफिन की सख्ती बर्दाश्त की, उन्होंने सोशल बॉयकॉट, उन्होंने इकोनॉमिक बॉयकॉट, ये हर चीज़ उन्होंने बर्दाश्त की और ह्यूमन लेवल पर उन्होंने अपने उस मिशन को कामयाब करके दिखाया, जो कि तौहीद का उन्होंने जो एक मैसेज था अल्लाह की तरफ से वो उम्मत तक पहुँचाना था, वो उन्होंने ह्यूमन लेवल पर उन सारी तकालीफ को बर्दाश्त किया। और डॉक्टर इरशाद ने बड़ी खूबसूरत बात की, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये दोबारा से उम्मत से काम लेना है, तो इसलिए हमारे लिए एक एग्ज़ाम्पल सेट की गई कि अगर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सब कुछ कर सकते हैं, तो हम उनकी उम्मती होने के नाते ये सब कुछ कर सकते हैं। तो वीडियो देख के मैं कुछ देर के लिए तो बिल्कुल, जिसे कहते हैं ना, कि एक ट्रांस की हालत में चला गया और फिर अपने आप को गैदर किया और इन सारे हक़ाइक़ को सामने रख के मैंने कहा कि हमें कुछ न कुछ जो है इसमें काविश करनी चाहिए। बॉयकॉट के हवाले से मैं एक अलग वीडियो शूट करूँगा और उसपे अपना मौक़िफ़ दूँगा कि मैं उसके हामी हूँ या मैं उसके खिलाफ़ हूँ। अगर मैं उसका हामी हूँ तो मैं क्यों हामी हूँ, अगर मैं उसके खिलाफ़ हूँ तो मैं उसके क्यों खिलाफ़ हूँ। इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो शूट करूँगा। आज की जो वीडियो है वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, वो इस हवाले से है कि इज़राइल की स्टेट 1947 में पाकिस्तान बनता है और 1948 के अंदर इज़राइल की स्टेट बनती है। और आज जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आप जानते हैं कि पाकिस्तान की क्या कितनी अबतर और कितनी बदतर हालत है, इससे आप बखूबी वाकिफ़ हैं। और दूसरी तरफ इज़राइल है जो डंकी की चोट के ऊपर मुसलमानों को मार रहा है, जो डंकी की चोट के ऊपर वॉर क्राइम्स कर रहा है और वो कहता है हमें इससे कोई परवाह नहीं है। अमेरिका का प्रेसिडेंट उसके पास जाके उसके मुल्क में कहता है कि तुम ठीक कर रहे हो। यूके का जाता है, वो कहता है तुम ठीक कर रहे हो। कनाडा का जाता है, वो कहता है तुम ठीक कर रहे हो। यूरोपीय यूनियन जाके कहती है कि तुम ठीक करो। सब सारी बड़ी ताकतें उसके साथ जाके कहती हैं फर्स्ट वर्ल्ड की कि तुम ठीक हो और हम तुम्हारे साथ खड़े हैं। तो उसने हमारा उसका सफ़र तकरीबन बराबर है, बल्कि हम चलो उससे 1 साल बड़े कह लें आप हैं। लेकिन हमारी तो आप बात ही ना करें ना, पाकिस्तानियों की जो इस वक़्त हालत है। तो मैं ये जानना चाहता हूँ, मुझे इस चीज़ का तजस्सुस है कि उन्होंने ऐसा क्या किया? उनकी क्या ऐसी पॉलिसीज़ थी जिसकी वजह से आज इज़राइल की स्टेट डंके की चोट पे हर काम कर रहा है और किसी को उसको किसी की परवाह नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इल्म तो मोमिन की गुमशुदा मिरास है जहाँ से मिले। तो ये भी एक इल्म है, अगर आप अपनी एक स्टेट बनाते हैं, अपनी कौम को इकट्ठा करते हैं, चाहे वो आप लसानियत के नाम पे कर रहे हैं, चाहे आप ज़ुबान के नाम पे कर रहे हैं, चाहे मज़हब के नाम पे कर रहे हैं, लेकिन विज़न होता है, उस विज़न को आप इम्प्लीमेंट करते हैं और कैसे एक इतनी मज़बूत कौम बन के निकलती है। एक तरफ 1.5 अरब के करीब मुसलमान हैं और कुछ नंबर वाइज़ मुकाबला ही नहीं बनता। कहाँ पर 1 बिलियन से ऊपर मुसलमान हैं और कहाँ पर सिर्फ़ 1.5 करोड़ के करीब ज्यूज़ हैं, मुकाबला ही नहीं बनता। लेकिन उन्होंने, जिसे कहते हैं, नाक को चने चबा दी है मुसलमानों को इस वक़्त। और जो इस वक़्त मुसलमान उम्मत का हाल है उस पे तो बात करते दिल अफ़सोस होता है। तो आज मैं आपके साथ एक हक़ाइक़, मतलब फैक्ट्स पे बात की जाएँगी, कोई ऐसी स्टोरीज़ के ऊपर या कोई फ़िक्शन पे हम बात नहीं करेंगे। जैसे हम अल्लामा हज़रत मोहम्मद इकबाल के बारे में कहते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा और उसको ऑब्वियसली जो प्रैक्टिकल सूरत के अंदर वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को उसका सिरा जाता है कि उन्होंने उसको अमली जामा पहनाया और फिर ऑब्वियसली उसमें टीम वर्क था, उसमें उम्मत की, उसमें उस वक़्त जो लोग थे उनकी
جو ایک ہائی وہ بہت زیادہ موٹیویٹڈ تھے ایک علیحدہ اسٹیٹ کے لیے. تو اوبیسلی قوموں کو بنانے کے لیے ان کے جو بانی ہوتے ہیں ان کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے. اور جب سے یہ اسرائیل کا ایشو چل رہا ہے، غازہ کا ایشو چل رہا ہے، تو آپ نے ایک نام ضرور سنا ہوگا، وہ ہے تھیوڈور ہرزل کا، جن کو ماڈرن زائنزم کا بانی کہا جاتا ہے. ان کے بارے میں پڑھ رہا تھا اور اس کے بارے میں حقائق نکال رہا تھا کہ کہاں سے معاملہ شروع ہوا. تو یہ اٹ گوز بیک ان لیٹ 19th سینچری، 19ویں صدی کے آخر کی یہ بات ہے. میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں کہ کیسے تھیوڈور ہرزل کو ایک علیحدہ اسٹیٹ کا ایک ایسے علیحدہ اسٹیٹ کی ضرورت محسوس ہوئی فور جیوز. جیسے ہمارے یہاں پر مسلمانوں کے علیحدہ اسٹیٹ کے لیے دو قومی نظریے کی ہم بات کرتے ہیں، تو وہ دو قومی نظریہ تو نہیں ہوگا اس ہم کے سینیریو میں بات کر سکتے، لیکن جیوز کے لیے علیحدہ اسٹیٹ کی ضرورت کیسے محسوس ہوئی. تو واقعہ کچھ اس طرح کا ہے کہ ایک الفریڈ ڈیفیوز کے نام سے فرینچ آرمی کے اندر ایک جوئش آرمی آفیسر تھے، اور ان کے اوپر 1894 کے اندر غداری کا مقدمہ چلتا ہے کہ انہوں نے کچھ خفیہ معلومات جرمن امپائر کو دی، اور اس کے اندر وہ کمٹ کر کے ان کو سزا دی جاتی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جب یہ سارا معاملہ چل رہا ہوتا ہے تو یہ اوبیسلی ساری جوئش کمیونٹی اس کے اندر انوالو ہو جاتی ہے، اور ہرزل بھی اس کو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کی نظر کے اندر کہ بہت زیادہ ڈسکرمنیشن کی گئی ہے اس معاملے میں، اور الفریڈ کو جسے کہتے ہیں کہ قربانی کا بکرا بنا کر قربان کر دیا گیا ہے. غلطی دوسرے لوگوں کی تھی، لیکن جھوٹا الزام لگا کر الفریڈ کو پھنسایا گیا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے ناانصافی ہوئی ہے کیونکہ وہ ایک جیو ہے. حقائق صرف اللہ کو معلوم ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہسٹری ہمیشہ جو ہوتی ہے فیبریکیٹڈ ہوتی ہے. لیکن ایک چیز میں جانتا ہوں، جتنا میں نے آبزرو کیا ہے، کہ جیوز کو اس چیز کا صحرا جاتا ہے کہ ان کو اس چیز کا رونا کہ ہمارے ساتھ بہت ظلم ہوا اور ہم بہت مظلوم ہیں، اس چیز میں بہت ماہر ہیں. تو ہرزل کو یہ لگتا ہے کہ الفریڈ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے اور اس کو جو ہے جان بوجھ کے پھنسایا گیا ہے، اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کیونکہ وہ جیو ہے. تو وہ پھر اس پہ اپنا ایک موقف لے لیتے ہیں کہ اب جیوز کو اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے پوری دنیا کی، اور ہمیں ایک علیحدہ اسٹیٹ بنانے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے وہ 1896 کے اندر ایک کتاب شائع کرتے ہیں جس کا نام ہوتا ہے دا جوئش اسٹیٹ، اور اس کے اندر وہ پوائنٹس دیتے ہیں کہ کیوں ہمیں ایک علیحدہ اسٹیٹ کی ضرورت. اور اسی کے فالو اپ میں 1897 کے اندر سب سے پہلی فرسٹ جوئش کانگریس کا اجلاس ہوتا ہے، جس کے اندر الیکٹ کیا جاتا ہے تھیوڈور ہرزل کو ایز اے پریزیڈنٹ. تو یہ آپ سمجھ لیجئے کہ وہ ایک بنیادی ایک واقعہ تھا، ایک مین ایشو تھا، ایک کیٹلسٹ تھا جس کی بنیاد بنی بعد میں زائنزم، اور زائنزم کے ساتھ آگے جا کے اسرائیل کی اسٹیٹ. اور پھر آپ جانتے ہیں کہ 1948 کے اندر باقاعدہ اسرائیل کی اسٹیٹ جو ہے وہ مارز وجود میں آئی. اس دوران جو ہے ہرزل کو جب الیکٹ کیا گیا 1897 کے اندر ایز دی فرسٹ پریزیڈنٹ آف دا فرسٹ کانگریس آف جیوز، تو وہ پھر انہوں نے جا کے یورپ کے اندر جسے کہتے ہیں کہ انہوں نے جو وہاں کے بڑی اسٹیٹس تھیں ان کو جا کے انہوں نے کنونس کیا دیٹ وی نیڈ اے پیس آف لینڈ. اور پھر اسی طرح وہ گئے جو اس وقت کی ٹرکش آٹومن امپائر تھی ان کے خلیفہ کے پاس گئے، جنہوں نے صاف انکار کر دیا کہ ہم آپ کو we will not give you piece of land from the Palestinian base. تو انہوں نے بہت زیادہ پیسوں کی بھی آفر کی اور انہوں نے بہت زیادہ مراد کی بھی آفر کی، لیکن ان کی مراد کو چھٹلا دیا گیا تھا فرام دا آٹومن امپائر. لیکن جو دوسری یورپین کنٹریز تھے وہاں پر جو تو کا فائدہ ہوا. ایونچولی پھر آگے جا کے اور بہت سارے ایونٹس ہیں جو میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گا، کیسے تھیوڈور ہرزل کو وہ ایک ایونٹ ملا جو بنیاد بنی زائنزم کی، اور وہ ایشو تھا الفریڈ کا، جس پہ الزام یہ لگا تھا کہ انہوں نے فرینچ آرمی کے جو راز ہیں وہ جرمن امپائر کو دیے ہیں، اور اس وجہ سے ان کو ٹریزن کے تحت مقدمہ چلایا گیا اور ان کو سزا دی گئی. اور ہرزل کا یہ ماننا تھا کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. اور ہرزل کے بارے میں ایک دو پوائنٹس میں آپ کو اور بتا دوں کہ وہ آسٹریا کے ایک جیو تھے جو بائی پروفیشن جرنلسٹ تھے اور پلے رائٹر تھے. ان کے اوپر علیحدہ سے ویڈیو بنائی جائے گی جو آپ ضرور دیکھیے گا، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ کیسے کیسے کیا کیا محرکات تھے، کون کون سے کریکٹرز تھے جو زائنزم کی بنیاد بنے اور پھر اسرائیل کی بنیاد بنے، اور پھر آگے جا کے جو جیوس اور زائنزم کے درمیان جو ایک ڈفرنس ہے وہ کیا ہے. تو اس کو ہم ایکسپلور کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے کیسے اسرائیل نے کون کون سی ایسی چیزیں وقت کے ساتھ کی کہ وہ ایک مضبوط اسٹیٹ بنتا گیا. تھینک یو ویری مچ اینڈ کیپ فالوئنگ دس چینل. اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، بار بار دیکھیے گا، بیکاز اس میں جو بھی حقائق ہوں گے وہ ہمیشہ بیک بائی اوتھینٹک ریسورسز ہوں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.